ज़ाहिरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं PK7 न्यूज़, सच्चाई का एहसास। मैं सनवर सिद्दीकी। आज मुहर्रम की 9 तारीख है और 9वीं की रात हम कैराना इमाम बाड़ा में है, जहां पर हुसैनी खड़े हुए हैं और बात होगी हुसैनियों से। मैं हसनी हूं और हुसैनी से बात करने जा रहा हूं। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो जनाब, आज जो 9वीं की रात है, तो आज के मातम को आप किस नज़र से देखते हैं? जो मजलिस हुई और मजलिस के बाद में अंगारों पर मातम किया जाएगा। आज की रात बहुत अहम रात है कि यजीद से इमाम हुसैन ने एक रात की मोहलत मांगी थी जी, कि एक रात की मोहलत दी जाए, उन्होंने दे दी थी। रात भर जितने भी इमाम हुसैन के साथ लोग थे वो सोए नहीं। तो हम भी शब्बादारी करते हैं, रात भर मातम करते हैं, जुलूस निकलता है, आग का मातम करते हैं उनके गम के अंदर कि इतना बड़ा गम दे दिया दुनिया के अंदर, इससे बड़ा तो कोई गम ही नहीं है गम हुसैन को छोड़ के। तो इस वजह से मजलिसें होती हैं। अभी घोड़ा भी निकलेगा, इसके बाद फिर आग का मातम होगा, फिर जुलूस बरामद होगा। छोटे इमाम बाड़े में हम खड़े हैं यहाँ पर, छोटे इमाम बाड़े से बड़े इमाम बाड़े में जुलूस जाएगा यहाँ से, और इमाम हुसैन को हम लोग पुरसा देंगे और साथ में उनको अपनी मोहब्बत दिखाएंगे कि हम भी आपके पूरे घर के साथ हम लोग भी शरीक हैं। हम क्या, कई कौमों के लोग शरीक हैं। जो सुबह को जंग होगी, सुबह को जंग होगी नहीं, सुबह को तो शहादत दे दी जाएगी। जी जी जी। जंग होती तो फिर बात ही क्या होती। अच्छा, जंग नहीं हुई है, जो शहादत हुई है, कल शहादत होनी है सुबह। मौला अब्बास को जब भेजा इमाम हुसैन ने, उनके अलम के ऊपर नसमुल्लाह फतेह करीब लिखा था, काट के लिख दिया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जी जी। और हाथ में तलवार ले ली और भाला दे दिया। ये इस बात का वो था कि तुम्हें वापस नहीं आना, जंग से शहादत दे देनी है। इमाम हुसैन का इशारा था मौला अब्बास को, और वही हुआ फिर। वही हुआ फिर। पहुंच भी गए नहर के ऊपर, फतेह भी कर लिया, मशक भी बढ़ ली। फिर जब लौट के आ रहे थे तो पहले बायां बाजू कटा, फिर दायां कटा, फिर मशक को जबान में रख लिया आपने। इसके बाद हुरमुल्ला ने तीर मार के मशक को छेद कर दिया, उसमें जब पानी बह गया सारा, फिर उनकी आस खत्म हो गई। फिर इसके बाद नीचे आ गए, फिर घोड़ों से पमाल किया गया। तो आग पर सारे शहीद हो गए। जो आग पर मातम होता है, आग के मातम का उससे क्या नजरिया है? उसको किस लिए जोड़ा जाता है आग से? आग से जोड़ा नहीं जाता, ये गम दिखाया जाता है हजरत इमाम हुसैन का कि हम लोग इतने गमगीन हैं कि हम आग पे चल जाते हैं। और सबसे बड़ी बात है, जब अभी ज़ायरीन चलेंगे आग के ऊपर, तो उनका पैर में कुछ नहीं होगा। वजह क्या रहती है इसमें? मोहब्बत है, अहले बैत और मोहब्बत है। जो लोग हैं ये कहते हैं कि इस आग को कील दिया जाता है। नहीं, कील दिया नहीं जाता, भी आपके सामने हो रहा है, देखो वीडियो लो आप इसके बाद। जी जी जी। अभी फैलाया जा रहा है उसको, आग को, और शोले हैं बिल्कुल जी। इसके ऊपर से निकाला जाएंगे, आदमी इंसान निकलेंगे सारे के सारे। उस वक्त कैसा महसूस होता है जब आग पर चलते हैं? बिल्कुल ठंडी हो जाती है आग। मेरे साथ तो ऐसे ही हुआ था जब मैं करता था 10-12 साल पहले। अच्छा। हमें तो महसूस हुए नहीं शोले। अच्छा। लेकिन कई बार गीली लकड़ी होती है, कच्ची लकड़ी होती है, तो एक हाथ चिपक जाता है, हाँ चिपक जाती है, वरना तो कुछ नहीं होता। अच्छा, ये तो आग की बात रही है, तो आप ये दिखा रहे हैं कि हम आग पर चल के भी आपके साथ। हम आग पर चल के नहीं, हम इस गम के अंदर आपके साथ हैं। इतना बड़ा जो कहर हुआ दुनिया के अंदर, इससे बड़ा गम है ही नहीं कि इमाम हुसैन के पूरे फैमिली शहीद हो गई, 72 शहीद हो गए सारे के सारे। ये देखिए आप, तो उसका गम इतना है कि दुनिया में इससे बड़ा गम कोई है ही नहीं जी। नहीं समझ रहे? अब ये बताइए, ये ताजिया होता है ना, ये ताजिया रखा है। अभी तो आप आग की बात कर रहे हैं, कल छुरियों का मातम होगा, काट देंगे। वो भी देखा है। हाँ, वही तो कह रहा हूँ, ये जरिया हज़रत इमाम हुसैन का ताजिया है ये। जी जी। तो अभी ज़ाहिरीन हम आपको जियारत कराने जा रहे हैं ताजिया, और ताजिया होता क्या है ये बताने के लिए मेरे साहब जो हैं, जो खड़े हुए हैं, इनका नाम है नवाब रजा अली खां। तो बात करते हैं, रजा अली खां जानना चाहता हूँ कि ये ताजिया है, जियारत कराएंगे। सबसे पहले कैमरा मैन से कहूँगा फोकस करें, तो दोनों तरफ आलम लगी हुई है, दोनों तरफ अलम लगी हुई है। अलम ये झंडा होता था इमाम हुसैन का, जो भी जाता था फौज का सिपह सालार, एक एक करके कल जाएंगे सारे, तो वो अलम लेके जाते थे। जब अलम ऊपर रहता था वो सोचते थे कि अब तक सही हैं लोग, अलम जब नीचे गिर जाता था सोचते थे शहीद हो गए। ये मौला अब्बास का अलम था, फिर सबका अलम थे अपने अपने। जो ताजिया जो है ये किसी चीज की नक्शा है, किसी चीज का नक्शा है। इमाम हुसैन का जो रोजा है, कब्र है ना, ये उसकी शबी है, जरी है, ये शबी है, ये दर्शाता है ये इमाम हुसैन के अंदर। ये देखिए कब्र है, इसके अंदर देख सकते हैं ज़ाहिरीन, जो जियारत करा रहे हैं हम आपको, आप जियारत कीजिए।
یہ مقبرہ ہے اور مقبرے کا نقشہ ہے جس کو تاجیہ کہتے ہیں، اس کی زیارت آپ کو کرائی جا رہی ہے۔ بدستور دیکھتے رہیے PK7 نیوز۔ آپ کو ہم نے جیسے جو ذوالجلا ہوتا ہے، ذوالجنا دلدل نکلا تھا 5 تاریخ، پھر اس کے بعد سدے نکلے ہیں، وہ بھی آپ کو دکھایا ہے، اور اب 9ویں کے آپ کو دکھایا جا رہا ہے، اور کل محرم کی 10 تاریخ کو جو چھریوں سے ماتم ہوتا ہے، لوہ لوہان ہو جاتے ہیں، وہ بھی آپ کو دکھانے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ انشاءاللہ کل ہم آپ کو دکھائیں گے۔ اور ابھی ہم لوگ سوئیں گے نہیں، شب داری کی رات ہے آج، پوری رات ہم لوگ جگیں گے، ماتم ہوگا، آگ کا ماتم ہوگا، اور پورا رات بھر ماتم ہوگا، نماز سے غم منائیں گے ان کا، اور اس کے بعد پھر 4 بجے کے قریب اذان سے پہلے یہ ختم ہوگا، پھر لوگ نماز پڑھیں گے، اس کے بعد پھر ہمارے امام باڑے میں جائیں گے جہاں پر آپ تھے، وہاں پر پھر نواں ہوگا، اس کے مرثیہ ہوگا، پھر نواں ہوگا، پھر وہاں سے لوگ اپنے گھر چلے جائیں گے، پھر امال ہوں گے 10 بجے کل بڑے امام باڑے میں، امال کل 10 بجے کا ٹائم بتائے بس، صبح امال ہے 10 بجے۔ اس کے بعد آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ نہیں، میں تو رضا صاحب کے ساتھ ہے نہیں کوئی ایسی چیز ہو جو جنتا، جو زائرین، جو ہمارے درشک نہیں جانتے، آپ سے پتہ چل جائے؟ نہیں، ہم تو مولا کے غم میں ہیں، عزادار ہیں ہم لوگ تو مولا کے، چاہے 1 سے پوچھ لو آپ، چاہے 10 سے پوچھ لو، بات ایک ہی ہے، وہی کہیں گے جو ہم لوگ بتا رہے ہیں، یہی ہسٹری ہے۔ آپ بھی مولا کے اچھا اب یہ بتائیے، جیسے نعرہ ہوتا ہے جب آپ حسین کرتے ہیں، یا علی یا حسین، اس کو بھی تھوڑا سا روشنی ڈال۔ یا علی یا حسین اس لیے کہتے ہیں، علی شیر خدا ہیں اور ان کا نام لینے میں اور امام حسین کا نام لینے میں ایک شکتی، ایک اندر سے انرجی آتی ہے، روحانی طاقت تیز ہو جاتی ہے، اس کے اوپر کچھ بھی ہم کر سکتے ہیں۔ ابھی یہی نام لے کے جلیں گے آگ کے اوپر، آگ ٹھنڈی کر دی جائے گی اللہ کی طرف۔ یعنی کہ یہ کہنا ہے آپ کا کہ یا علی یا حسین کہنے سے آگ ٹھنڈی ہو جائے گی، آگ ٹھنڈی ہو جائے گی، اور ہمارے جو روحانی طاقت ہے نا وہ بڑھ جاتی ہے اس کے اندر، تو اس میں پتہ ہی نہیں چلتا کیا ہو رہا ہے۔ یعنی کہ آپ کو روحانی انرجی ملتی ہے، زبردست انرجی ملتی ہے، پتہ نہیں چلتا کتنا ہی آپ ماتم کر لیں، چھاتی پیٹ لیں، چھریاں چلا لیں، آگ پہ چل جائے، پتہ نہیں چلتا۔ اچھا، جو آپ چھری سے ماتم کرتے ہیں اور اس میں زخم بن جاتے ہیں، اس کو ٹریٹمنٹ کیا دیتے ہیں؟ اس کو کوئی ٹریٹمنٹ نہیں دیا جاتا، چھریوں کو ماتم کرنے کے بعد آپ یہ دیکھیے، ایک آدمی دوسرے آدمی کی چھری لے لیتا ہے، انفیکشن نہیں ہوتا، بلڈ ٹیسٹ کیا گیا ایک دن کہرانے کے اندر، ہاں، جو سیپٹک وغیرہ نہیں بنتا، نہیں کوئی سیپٹک نہیں بنتا، بلڈ گروپ ایک ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ سب کا کسی کا او ہوتا ہے، کسی کا پلس ہوتا ہے، او ہوتا ہے، بی نیگیٹو ہوتا ہے، پلس ہوتا ہے، مائنس ہوتا ہے، اے بی مائنس ہوتا ہے بلڈ گروپ، لیکن آپ جیسے آپ ماتم کر رہے ہیں چھریوں کا، میں نے آپ کی چھری لے لی، میں نے بھی مار لی پہلے شروع میں، جب بلیڈ مار لیے تو ایک کے خون کا دوسرے کے انفیکشن نہیں ہوتا۔ وہی یہاں پر بلڈ ٹیسٹ ہوا تھا کرانے میں، اب سے 8-9 سال پہلے کیمپ لگا تھا، تو انہوں نے سب کے بلڈ لیے تھے، تو سب کے بلڈ ایک ہی دکھائی دیے گروپ، یعنی جتنے بھی سب کا خون، جن کا لہو تھا، سب کا بلڈ ٹیسٹ جو ہوا اس میں ایک ہی گروپ دکھائی دیا اس ٹائم پہ عشرے کے دن۔ اس کو کیا مان سکتے ہیں؟ یہ کرشمہ ہے، یہ معجزہ ہے، یہ وہی مولا حسین کا، اللہ کا، ایشور کا اور امام حسین کا، کہ یہ دیکھیے آپ، اور جناب زہرا کہتے ہیں، جناب زہرا جو ہے اس ٹائم بلڈ سب کا ایک ہی کر دیتی ہیں تاکہ کسی کو کچھ انفیکشن نہ ہو، نہ ڈیتھ ہو، اور اگر جو زخم ہوتے ہیں اس کے اوپر کوئی علاج نہیں کرایا جاتا، اس کے اوپر کربلا کی مٹی ہوتی ہے نا، جو کربلا کی مٹی آئی بھی ہوگی یہاں پر۔ اچھا، یہ کربلا کی مٹی کہاں سے آتی ہے؟ یہ کربلا سے آتی ہے جہاں شہید کیے گئے تھے سارے، آج تک لالا ایران سے۔ اچھا، جیسے جہاں پر آپ کے یہاں ماتم ہوتا ہے، تازے ٹھنڈے ہوتے ہیں، تو وہاں اس کو بھی آپ کربلا کہتے ہیں؟ نہیں، وہ تو بگرا میں ہے، کیرانا کے جگدیش پرساد مہا ودیالیہ میں، وہ تو اس کو مان لیا گیا ہے کہ کربلا ہے، اس کو زیوم کر لیا گیا ہے، کیونکہ ماسلی کربلا تو جا نہیں سکتے، تو اس کو زیوم کر لیا جاتا ہے، تو پھر وہ کربلا ہی مانی جاتی ہے۔ اچھا، اس کا ثواب وہی ملتا ہے جو وہاں کا ثواب ملتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ تو کتنی جانکاری آج آپ کو ملی حسینی بھائیوں سے، اور یا علی یا حسین کہنے کے بعد ان کو وہ روحانی انرجی ملتی ہے جس سے کوئی زخم میں پیڑا نہیں ہوتی، اگر آگ کے اوپر چلے تو کوئی جلن نہیں ہوتی،
तो आप भैया इनकी आस्था है, और आप क्या कहते हैं कमेंट करके जरूर बताएं। हुसैनी भाई मेरे साथ हैं। आज मुहर्रम की 9 तारीख है और 9 तारीख की रात अभी आग का मातम बाकी है, वो आपको दिखाया जाएगा। तब तक के देखते रहिए PK7 न्यूज, सच्चाई का एहसास, सत्य एवं निष्पक्ष पत्रकारिता का दीनमान। PK7 न्यूज, सच्चाई का घोड़ा निकल रहा है शाहे मशरक़ैन का, घोड़ा निकल रहा है शाहे मशरक़ैन का, घोड़ा निकल रहा